बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामिईन, मिफ्ताहुल अरबिया अरबी क्लास में आपका इस्तकबाल है। हम लोग पेज नंबर 32 पढ़ रहे थे इस सबक से, अद्दर्स अत्तासिअ से। तो एक पेज मुकम्मल कर लिए थे, उसके बाद अब हम लोग पेज नंबर 33 पढ़ेंगे, 33। तो आइए सबक शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पे बिल्कुल दाएं जानिब नीचे देखिए रब्बी लिखा हुआ है, रब्बी व रब्बुकल्लाह। रब मतलब रब, या लगा दिए तो रब्बी यानी मेरा रब, जैसा कि पहले आप पढ़ चुके थे। किताबी यानी या लगा दिए तो मेरी किताब हो गया। तो इसी तरह रब्बी यानी मेरा रब, रब्बी मतलब मेरा रब, माई रब, या लगा देने से माई यानी रब्बी मेरा रब। वह मतलब और, रब्बु का और तुम्हारा रब, रब्बु का मतलब तुम्हारा रब, अल्लाह अल्लाह है। रब्बी व रब्बुक अल्लाह, मेरा रब और तुम्हारा रब अल्लाह है। मुहम्मदुन रसूलुहु, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूलुहु, रसूल मतलब रसूल, हु मतलब उसका। तो मोहम्मद उसके रसूल हैं, यानी किसके? हु किधर लौटा रहे हैं? अल्लाह की तरफ। यानी मोहम्मद किधर किसके रसूल हैं? अल्लाह के रसूल हैं, उसके रसूल हैं। मोहम्मद उसके रसूल हैं, मुहम्मदुन रसूलुहु, मोहम्मद उसके रसूल है। जैसे हम बोलते हैं ना, मोहम्मद इज़ हिज अपोस्टल, हिज प्रॉफिट, हिज, तो हिज लाते हैं ना तो वही हु, रसूलुहु मतलब हिज अपोस्टल यानी रसूलुहु, हिज प्रॉफिट मतलब रसूलुहु। तो मोहम्मद उसके रसूल हैं, तो मुहम्मदुन रसूलुहु। फिर दाएं जानिब से देखिए, रब्बी व रब्बुकल्लाहु, मेरा रब और आपका रब अल्लाह है। मुहम्मदुन रसूलुहु, मोहम्मद उसके रसूल हैं। हुआ नबीयुना, वो नबीयुना हमारे नबी हैं। नबीयुन मतलब नबी, ना मतलब हमारे, हमारे नबी हैं, वो हमारे नबी हैं। अब देखिए अरबी पढ़ने का फ़ायदा ये हुआ कि जो सवाल किया जाता है कि मन रब्बु का, मन मतलब मन, मन मतलब कौन, रब्बु का मतलब रब, और रब्बु का मतलब तुम्हारा रब। मन रब्बु का, तुम्हारा रब कौन है? तो आप जवाब देंगे कि रब्बी, मेरा रब अल्लाह, अल्लाह है, रब्बी अल्लाह। तो आप अरबी बोल सकते हैं इतना, माशा अल्लाह। इस तरह के सवालात जो होंगे तो आप इसके जवाबात इस तरह दे सकते हैं। आप जो कलमा पढ़ते हैं मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, तो मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल हैं, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है रसूल हो, उसके रसूल। तो कम से कम इतना तो आप समझ गए ना कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तो अब्दुहु का तर्जुमा अगर आपको नहीं मालूम है तो पूछ लीजिएगा कि अब्दुल का मतलब क्या होता है। तो अब्दुल मतलब बंदा होता है, तो अब्दुहु का तर्जुमा अब आप खुद ही कर लीजिएगा कि अब्दुहु मतलब उसका बंदा, यानी मोहम्मद उसका बंदा, ऐसा नहीं बोलेंगे, उर्दू अदब में बोलेंगे यानी मोहम्मद उसके बंदे हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे हैं। व रसूलुहु, और उसके रसूल हैं। माशाअल्लाह अरबी पढ़ते पढ़ते आप यहाँ तक पहुँच गए कि अब कलमा का तर्जमा कहीं कहीं से, और अरबी में बहुत जो कीमती जो चीज़ें हैं उनका तर्जमा आप कर रहे हैं, ये बहुत खुशी की बात है। तो देखिए अब नीचे देखिए, हादिही इमराअतुन, ये एक औरत है। इमराअतुन मतलब औरत, इमराअतुन मतलब वुमेन, WOMEN, वुमेन, WOMAN, वुमेन, वुमेन मतलब औरत। हादिही इमराअतुन, वो ये एक औरत है, इशारा कर रहे हैं, दिस इज़ ए वुमेन, ये एक औरत है। हिया मुदर्रिसतुन, ये क्या है? मुदर्रिसा है, मुअल्लिमा है, उस्तानी है। इस्मुहा, इसका नाम, इसका नाम बोलिए या उसका नाम, मैंने बताया था पहले, तो यहाँ पे सेट कर लीजिए कि उर्दू में इसका बोलेंगे या उसका बोलेंगे। तो इसका यहाँ पे सेट हो रहा है, इसका नाम सुआद है। हादिही इमराअतुन, ये एक औरत है। हिया मुदर्रिसतुन, ये एक उस्तानी है। इस्मुहा सुआदु, इसका नाम सुआद है। अब देखिए तिल का फ़तातुन, वो एक नौजवान लड़की है। हिया मुमर्रिज़तुन, वो नर्स है, वो एक नर्स है। इस्मुहा नसीमा, इस्मुहा नसीमतु, उसका नाम नसीमा है। हाज़ा रजुलुन, ये एक आदमी है। हुआ मुहंदिसुन, ये एक इंजीनियर है। इस्मुहु सईदुन, इसका नाम सईद है। ज़ालिका शाबुन, वो एक नौजवान है।
हुआ साइकुन, वो एक ड्राइवर है। इस्मुहु रशीदुन, उसका नाम रशीद है। अब यहाँ पे एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुम जो आप पहले पढ़े हुए थे, उसका तर्जुमा ये बताया गया था कि हुआ मतलब वो, हिया मतलब वो, लेकिन ये भी होता है तर्जमा, हुआ मतलब वो और ये, और हिया मतलब भी वो और ये, हुआ मुज़क्कर के लिए, हिया मुअन्नस के लिए। ये सियाक़ व सबाक़ से यानी जुमले के आगे पीछे से पता चलता है। अब जैसे यहाँ पे देखिए, बिल्कुल नीचे देखिए, हादा रजुलन, ये एक आदमी है, हुआ मुहंदिसुन, तो वो एक इंजीनियर है, यानी इंजीनियर की जो बात की जा रही थी, किसके बारे में की जा रही थी? उसी आदमी के बारे में। तो उस आदमी की तरफ तो हमने नज़दीक से इशारा किया है, तो अब हम ये थोड़ा बोलेंगे कि वो एक इंजीनियर है, बल्कि इस तरह बोलेंगे कि ये एक इंजीनियर है। यानी हादा रजुलन, ये एक आदमी है, हुआ मुहंदिसुन, ये एक इंजीनियर है, इस्मुहु सईदुन, इसका नाम सईद है। इसी के ऊपर देखिए, तिल का फ़तातुन, वो एक नौजवान औरत है, हिया मुमर्रिज़तुन, अब यहाँ पे हिया का तर्जमा वो हो जाएगा। तो आपको मालूम है कि हुआ का तर्जमा वो और ये दोनों होता है, और हिया का तर्जमा भी वो और ये दोनों होता है। बस फ़र्क ये है कि हुआ मुज़क्कर के लिए है और हिया मुअन्नस के लिए। सियाक़ व सबाक़ से सब तर्जमा कर लेना होता है। ज़ालिका शाबुन, वो एक नौजवान है, हुआ साइकुन, वो ड्राइवर है, इस्मुहु सईदुन, इस्मुहु रशीदुन, उसका नाम रशीद है। अब देखिए, अंत फ़तन, आप एक नौजवान हैं, अंत लाइबुन, आप एक खिलाड़ी हैं, इस्मु का करीमुन, आपका नाम करीम है। अब आपसे भी तर्जमा कीजिए या तुमसे भी तर्जमा कीजिए। अगर तुमसे भी करना चाहे तो कर सकते, तुम एक नौजवान हो, तुम्हारा नाम, तुम एक खिलाड़ी हो, तुम्हारा नाम करीम है। अंति बिंतुन, तू एक लड़की है। अंति तालिबतुन, तू एक तालिबा है। इस्मु की जमीलतु, तुम्हारा नाम जमीला है। अना वलदुन, मैं एक लड़का हूँ। अना क़ारिउन, मैं पढ़ने वाला हूँ। इसमी खालिदुन, मेरा नाम खालिद है। अंता, अब देखिए बिल्कुल नीचे देखिए, अना व अंता सदीक़ानी, मैं और तुम दोस्त हैं, यानी आई एंड यू। अब उसके बाद अंग्रेज़ी में क्या लगाते हैं? इज़ नहीं लगाते हैं, बल्कि आर लगाते हैं। आई एंड यू आर फ्रेंड्स। तो अंग्रेज़ी में अरबी में बोलेंगे अना व अंता सदीक़ानी। अब देखिए, आना में एक हो गया, अंता और आना और अंता मिलाकर दो हो गया ना, यानी दो शख्स की बात हो रही है, दो आदमी की बात हो रही है, इसलिए सदीक़ानी को तस्निया लाए हैं, यानी दो तस्निया ला दिए हैं। और चूँकि आना व अंता ये दोनों मुज़क्कर हैं ना, यानी आना भी मुज़क्कर है, यानी मैं अंता भी मुज़क्कर है, इसलिए सदीक़ानी मुज़क्कर लाए हैं। अना व अंता सदीक़ानी, नहनु तिलमीज़ानी, हम दोनों तालिब इल्म है। तिलमीज़ान मतलब मुज़क्कर है, तस्निया है, इसलिए नहनु का तर्जुमा हम दोनों करेंगे। नहनु तिलमीज़ानी, हम दोनों तालिब इल्म है। इस्मुना हामिदुन व महमूदुन, हमारा नाम, इस्मुना हमारा नाम, हामिद और महमूद है। इसको फिर से देख लीजिए, अना व अंत सदीक़ानी, मैं और तुम दोस्त हैं। नहनु तिलमीज़ानी, हम दोनों तालिब इल्म हैं। इस्मुना हामिद व महमूदुन, हमारा नाम हामिद और महमूद है। हाज़ा सदीक़ी, ये मेरा दोस्त है। हुआ क़ादिमुन मिन सहारनपुर, वो आ रहा है, मिन सहारनपुर, सहारनपुर से। इस्मुहु करीमुन, उसका नाम, हुआ क़ादिमुन मिन सहारनपुर मतलब ये आ रहा है सहारनपुर से। इस्मुहु करीमुन, इसका नाम करीम है। ज़ालिका सदीक़ुना, वो मेरा दोस्त है। हुआ मुसाफिरुन इला मक्का, वो मक्का की तरफ मुसाफिर है, यानी वो मक्का के सफ़र पर है, वो मक्का की तरफ सफ़र कर रहा है। मुसाफिर मतलब मुसाफिर, सफ़र कर रहा है, सफ़र करने वाला। तो मक्का की तरफ यानी मक्का को सफ़र कर रहा है, मक्का को सफ़र कर रहा है, मक्का की तरफ सफ़र कर रहा है, मक्के का मुसाफिर है। इस्मुहु सईदुन, उसका नाम सईद है। अब यहाँ पे देखिए पेज नंबर 34, बिल्कुल नीचे देखिए पेज नंबर 34, उसके बाद मश्क है। मन हादा, मन मतलब कौन, हादा मतलब
یہ کون ہے، من ہاذا یہ کون ہے، ہاذا رشید یہ رشید ہے، ما ہاذا یہ کیا ہے، ما مطلب کیا، ما ہاذا یہ کیا ہے، ہاذا کتابہ یہ اس کی کتاب ہے، کتابہ میں اس کی کتاب، یعنی کس کی کتاب، رشید کی کتاب، کس کی کتاب، تو رشید کی کتاب، ہو جو لوٹائیں گے کدھر لوٹائیں گے، رشید کی طرف، یعنی اس کی کتاب، یعنی رشید کی کتاب۔ حل تلک فاطمۃ کیا وہ فاطمہ ہے، حل مطلب کیا، حل تلک فاطمۃ کیا وہ فاطمہ ہے۔ اب دیکھیے بائیں جانب، نعم تلک فاطمۃ ہاں وہ فاطمہ ہے، حل ذالک کتابھا کیا وہ اس کی کتاب ہے، نعم ذالک کتابھا ہاں وہ اس کی کتاب ہے، من ھذا یہ کون ہے، ھذا تلمیذ یہ ایک طالب علم ہے، ما اسمہ اس کا نام کیا ہے، ما اسمہ اس کا نام کیا ہے۔ اب جیسے میں آپ سے بولوں گا کہ ما اسم کا آپ کا نام کیا ہے، آپ جیسے پوچھتے ہیں نا واٹ از یور نیم، تو عربی میں بولیں گے ما اسم کا آپ کا نام کیا ہے۔ تو اب دیکھیے بائیں جانب لکھا ہوا ہے، دائیں جانب دیکھیے بالکل نیچے، ما اسمہ اس کا نام کیا ہے، اسمہ نبیل اس کا نام نبیل ہے، من تلک من مطلب کون، تلک مطلب وہ کون ہے، تلک طبیبۃ وہ ایک ڈاکٹرنی ہے، تلک طبیبۃ وہ ایک ڈاکٹرنی ہے، ما اسمہا اس کا نام کیا ہے، ما اسمہا اس کا نام کیا ہے، اسمہا حلیمۃ اس کا نام حلیمہ ہے، من انت آپ کا نام کیا، نہیں من انت آپ کون ہیں، ہو آر یو، من انت آپ کون ہیں، مرد سے بات ہو رہی ہے، من انت آپ کون ہیں، تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے انا رجل، بائیں جانب دیکھیے انا رجل میں آدمی ہوں، میں ایک آدمی ہوں، ما اسم کا دیکھیے آ گیا نا، ما اسم کا آپ کا نام کیا ہے، اسمی حامد، بائیں جانب دیکھیے اسمی حامد میرا نام حامد ہے، حل ہی تلمیذۃ کیا وہ طالبہ ہے، نعم ہی تلمیذۃ ہاں وہ ایک طالبہ ہے، کیف کتابھا اس کی کتاب کیسی ہے، کیف کتابھا اس کی کتاب کیسی ہے، کتابھا جدید اس کی کتاب نئی ہے، حل قلمھا جدید کیا اس کا قلم نیا ہے، کتاب اردو میں مؤنث ہے اس لیے کتاب اس کی کتاب ہم ترجمہ کرتے ہیں، قلم اردو میں مذکر ہے اس لیے اس کا قلم بولتے ہیں۔ تو اب دیکھیے نیچے ہے حل قلمھا جدید کیا اس کا قلم نیا ہے، قلم مذکر ہے اس لیے نیا یعنی جدید کو مذکر لائے ہیں، اور ہا ضمیر لوٹا دے رہے ہیں کدھر، وہ طالبہ کی طرف، یعنی اس طالبہ کا، حل قلمھا جدید کیا اس کا قلم نیا ہے، لا نہیں، قلمھا قدیم اس کا قلم پرانا ہے۔ اب دیکھیے پیج نمبر 34 مکمل ہو گیا، پیج نمبر 35 میں ہے کہ دیکھیے اردو میں لکھا ہوا ہے، نیچے لکھے ہوئے چاروں جملوں کی طرح دیگر جملوں میں قادم قادمۃ اور ذاہب ذاہبۃ میں سے کوئی لفظ لگا کر جملوں کو مکمل کیجیے، اپنی کاپی پر لکھیے اور پڑھیے۔ دیکھیے نیچے یہ چار جملے یہ ہیں، جیسے دیکھیے بالکل نیچے سے دیکھیے بالکل، انا قادم من دہلی میں دہلی سے آ رہا ہوں، انت قادمۃ من الریاض آپ یعنی ایک عورت سے بات ہو رہی ہے، آپ ریاض سے آ رہی ہیں، یا تو ریاض سے آ رہی ہے، رشید ذاہب الی مراد آباد رشید مراد آباد جا رہا ہے، سعیدۃ ذاہبۃ الی سہارنپور سعیدہ سہارنپور جا رہی ہے۔ تو یہ جو چار جملے بھی آپ دیکھیں نا نیچے، اسی طرح کے جملے آپ کو ان سب میں سیٹ کرنے ہیں، اور کہیں پہ قادم لگانا ہے، کہیں پہ قادمتن، کہیں پہ ذاہبن، کہیں پہ ذاہبتن لگانا ہے۔ مثال کے طور پر ہوا تو یہاں پہ آپ کیا لگائیں گے، تو کچھ بھی لگا دیجئے جو مناسب ہو، ہوا قادم من دہلی اس طرح بنا دیجئے، یا ہوا ذاہب الی دہلی، تو قادم من دہلی دہلی سے آ رہا ہے، ذاہب الی دہلی دہلی کی طرف جا رہا ہے، لیکن قادمتن ہوا کے ساتھ قادمتن نہیں ہوگا اور ذاہبتن نہیں ہوگا۔ اسی طرح کر کر کے آپ کو بنانا ہے، کاپی پہ لکھیے اور پڑھیے، پھر میں بعد میں آؤں گا تو چیک کر لوں گا۔ پھر یہاں پہ دیکھیے عربی میں ترجمہ کیجئے، تو نیچے لکھا ہوا ہے بالکل، یہ سلمہ ہے، تو ہذہ سلمہ، ہاذا نہیں لگائیں گے اس لیے کہ سلمہ مؤنث ہے نا، ایک عورت کا نام ہے، اس لیے ہذہ سلمہ
کیا اس کی کتاب خوبصورت ہے، تو اس کو کیسے بنائیں گے؟ کیا اس کی کتاب خوبصورت ہے، انگریزی میں جب اس کو بنائیں گے تو واٹ لگائیں گے یا نہیں لگائیں گے؟ تو انگریزی میں جب بنائیں گے تو واٹ نہیں لگائیں گے، تو اسی لیے عربی میں بھی ماں نہیں لگائیں گے بلکہ حل لگائیں گے۔ انگریزی میں الٹ کا جملہ بنائیں گے، اس لیے عربی میں حل لگائیں گے۔ تو کیا اس کی کتاب خوبصورت ہے، تو پہلے اس کو آپ یہ بنا دیجئے کہ اس کی کتاب، تو کتابها یعنی سلمہ کی کتاب کے بارے میں بات ہونی ہے تو کتابها خوبصورت ہے، تو کتابها جدید، آپ اس طرح کر سکتے ہیں۔ اب اس میں حل لگانا ہے تو حل پہلے لگا دیجئے، حل کیا کتابها جدید، کیا اس کی کتاب خوبصورت ہے۔ اچھا، جدید نہیں بلکہ خوبصورت کے لیے جمیل استعمال ہوتا ہے، جدید مطلب تو نیا ہوتا ہے نا، خوبصورت کے لیے جمیل استعمال کرتے ہیں۔ تو حل کتابها جمیل، ہاں نبیل کی کاپی نہیں ہے، اس طرح کر کر کے آپ کو پورا بنانا ہے۔ اب دیکھیے، ہاں کے لیے نعم نبیل کافی، ہمارا رب کون ہے؟ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں؟ میرا نام حامد ہے، ہمارا نام کیا ہے؟ یہ کلاس کی کھڑکی ہے، وہ اس کا دروازہ ہے، یہ درسگاہ کا تختہ سیاہ ہے، وہ اس کی گھڑی ہے۔ گھڑی کو ساعتن بولتے ہیں، سین الف زبر سا عین زبر ع گولتا، ساعتن، گھڑی کے لیے ساعتن بولتے ہیں۔ یہ ایک مرد ہے، اس کا نام سعید ہے، وہ مدرس ہے، یہ اس کی میز ہے، وہ اس کا جوتا ہے نبیل۔ اس طرح کرتے کرتے پارک، پھول، بالکل یہاں پہ نیچے دیکھیے پھول کیسے ہیں، تو معلوم ہی آپ کو پھول کی عربی، پھول کھلے ہوئے ہیں، یہ اس کی بھی عربی آپ کو معلوم ہے، متفتح، متفتحۃ، جو بھی استعمال کرتے ہیں مذکر مؤنث کے اعتبار سے۔ یہ لندن سے آئی ہے، یہ دیوبند جا رہی ہے، یہ کیا ہے؟ یہ میری قمیص ہے، وہ کیا ہے؟ وہ میری ٹوپی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ میرا باغ ہے۔ اب اس میں جتنے بھی الفاظ معنی ہیں سب آپ کو معلوم ہے، بس آپ اس کو بنا لیجئے، پھر میں آتا ہوں تو چیک کر لیتا ہوں، پھر آگے بڑھیں گے انشاءاللہ۔